Assalamu alaikum to all of you. My name is Muhammad Ikram Al Haq with the YouTube channel Fun and Innovative Knowledge. As far as my introduction is concerned, the university honored me the gold medal in recognition of BS Computer Science 4-year degree program and also honored me the gold medal in recognition of MS Computer Science, that is equivalent to MPhil Computer Science, 18-year education. The University of Sargodha provided me the opportunity to teach in Department of CSIT and provided me the opportunity to taught the core, sporting and elective courses of computer science, information technology, software engineering and MSCIT. I have served more than 5 years in University of Sargodha main campus and Bakhar campus, and after this I selected through the Punjab Public Service Commission on very high merit on permanent post. So now I am working as a head of IT department. So this is my brief introduction. तो डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूअर्स, आपको मैं ये बताता चलूँ कि इस चैनल को, ये जो फन एंड इनोवेटिव नॉलेज का जो चैनल मैंने बनाया है, इसका मेजर मकसद क्या है। तो इसकी मेजर जो मोटिव्स, गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनमें सबसे पहले तो ये है कि मेरे वो स्टूडेंट्स जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट, जो कॉलेजेस के स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद हैं, जो अपनी डिग्रियाँ कंप्लीट कर चुके हैं या कंप्लीट करने के नज़दीक हैं, उन सब का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर हम पीपीएससी या एफपीएससी के अंदर आने वाली जो पोस्ट हैं उनकी तैयारी कैसे करें। अगर हम लेक्चर की तैयारी करते हैं तो उस सूरत में हमें कहाँ से गाइडलाइन लेनी चाहिए, इंटरव्यू के क्वेश्चन की तैयारी कैसी करनी चाहिए। तो डियर्स, आपको ये मैं बताता चलूँ कि ये जो 2015 की सिलेक्शन हुई थी, इसमें मेरे तकरीबन 5 फीमेल स्टूडेंट्स एंड 2 मेल स्टूडेंट्स, जिनका मुझे अभी तक पता है, जिनका मुझसे बाकायदा तौर पे रब्ता था, तो वो सिलेक्ट हुए। और अल्लाह का शुक्र है, मैं दुआ करता हूँ कि मेरे तमाम जो व्यूअर्स और डियर स्टूडेंट्स हैं, अगर उनको इस चैनल से हेल्प मिल जाए, जिस तरह के उन स्टूडेंट्स को हेल्प दी गई, उन स्टूडेंट्स ने हेल्प ली, उन्होंने पूछा कि टेस्ट की तैयारी कैसे की जाए, तो उन्हें बाकायदा गाइडलाइन दी गई, उन्हें जो है तैयारी करने के तरीके बताए गए, स्मार्ट वर्क कैसे करते हैं। हार्ड वर्क एक बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन स्मार्ट वर्क भी बहुत ज़रूरी है। तो स्मार्ट वर्क पे हमने काम किया, बच्चों ने मेहनत की, आज वो इस काबिल हुए कि वो उनका टेस्ट क्लियर हुआ था। फिर उसके बाद इंटरव्यू के लिए उन्होंने बाकायदा गाइडलाइंस ली, इंटरव्यू में कौन से क्वेश्चन होते हैं, किस तरह उनका आंसर दिया जाता है। एक आंसर तो अभी आपको मैं एक छोटा सा डेमो दे भी चुका हूँ कि ये जो मैंने अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाया, तो आपने इसमें देखा है कि मैंने कहा था कि एज़ यू नो माई नेम इज़ मोहम्मद इकराम अल हक, क्योंकि इंटरव्यू में सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है, इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। तो इंट्रोड्यूस योर सेल्फ के अंदर अगर हम आई का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें तो ये भी एक अच्छा इम्पैक्ट नहीं है। तो इंटरव्यूइंग पैनल को अपनी तरफ कैसे खींचना है, इसके कुछ ट्रिक्स हमें देखने पड़ेंगे। फिर साथ ही मैंने नेक्स्ट जो बोला था कि एज़ यू नो माई नेम इज़ मोहम्मद इकराम अल हक, तो उसका मतलब ये था कि मैंने उन्हें ये रियलाइज़ कराया कि मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं, आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ और मैं आपके सामने मौजूद हूँ, और ये आपकी कॉल पर ही मुझे यहाँ पे इस रूम में बुलाया गया है। तो ये उन्हें रियलाइज़ करवाया। फिर साथ जो है उन्हें ये कहा कि यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा ऑनर्ड मी द गोल्ड मेडल इन रिकग्निशन ऑफ BScs। अब इस फिक्रे में कहीं पे आई नहीं आ रहा कि आई गॉट द डिग्री ऑफ BScs फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा विद गोल्ड मेडल। नो, मैंने कहा है कि द यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा ऑनर्ड मी द गोल्ड मेडल इन रिकग्निशन ऑफ BS कंप्यूटर साइंस। तो इसका मतलब है कि अहमियत दी जा रही है इदारे को एक रिस्पेक्ट दी जा रही है। तो इससे हम उन्हें रियलाइज़ करवाएंगे कि जिस इदारे में मैं काम करूँगा, इंशाल्लाह उस इदारे की रिस्पेक्ट मेरे ज़िम्मे है। तो किस तरह के अल्फाज बोलने हैं, किस तरीके से जो है वो इंटरव्यूइंग पैनल को अपनी तरफ खींचना है, टेस्ट की तैयारी कैसे करनी है, कंप्यूटर साइंस की कोई भी पोस्ट आती है किसी भी लेवल पे, तो उसके लिए गाइडलाइंस, और जो कंप्यूटर साइंस के अलावा स्टूडेंट्स हैं उनको भी प्रॉपर गाइडलाइन इंशाल्लाह इस चैनल के ऊपर दी जाएगी। तो आप लोग इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस गाइडलाइन का फ्री ऑफ कॉस्ट आप फ़ायदा उठा सकें। फिर
دوسرا اس چینل کا مقصد یہ ہے کہ جو میٹرک کے انٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں، جنہوں نے آگے فردر فرسٹ ایئر میں ایڈمیشن لینا ہے اور جنہوں نے آگے جو ہے بی ایس میں یا بی ایس سی میں ایڈمیشن لینا ہے، تو کس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیں، یونیورسٹیوں کو کس طریقے سے جج کیا جائے کہ وہ اچھی یونیورسٹی ان کی شعبے کے مطابق اچھی ہوں گی نہیں ہوں گی، کون سے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں جن کو لازمی دیکھنا پڑتا ہے کسی بھی یونیورسٹی کسی بھی کالج میں ایڈمیشن لیتے ہوئے، اور گھر بیٹھے آپ ان کی ایکسیس کیسے لے سکتے ہیں، آپ ان کی فیکلٹی ان کے پراسپیکٹس وغیرہ کو ایکسیس کیسے کر سکتے ہیں۔ خاص طور پہ یہ میں کالجز کے لیے کہوں گا کہ جو بچے کالجز میں ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں ان کو مکمل گائیڈ لائنز، وہ اپنی تیاری کہاں سے کریں، گھر بیٹھ کے تیاری کہاں سے کر سکتے ہیں، جو ان کے کانسیپٹ مسنگ ہیں اس کو کیسے پریپیئر کر سکتے ہیں، تو اس کی ہیلپ لائن دی جائے۔ ہیلپ لائن جو ہے وہ سمجھیں کہ یہ والی آپ کو ایک گائیڈ لائن یہاں پہ دی جائے گی۔ اس چینل پہ میری یہ کوشش ہوگی، تو میری یہ کوشش ہے کہ آپ لوگ نکھریں، مطلب کہ جو ایفرٹ ہم نے کرنی تھی، جتنی ایفرٹ ہم کر چکے، اس کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ عقلِ کل ہیں ہم، نہیں، بالکل ایسا نہیں۔ انسان لرن کرتا رہتا ہے، پوری زندگی سیکھتا رہتا ہے، ہم بھی سیکھ رہے ہیں، لیکن جتنا ہم نے سیکھا، جو ہمارے ایکسپیرینسز ہیں، اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے یہ ایک کامن پلیٹ فارم بنایا گیا ہے اپنے تمام جو پریویس اسٹوڈنٹس تھے، جو کرنٹ اسٹوڈنٹس ہیں، اور جو ڈیئر ویورز ہیں، ان تمام کے لیے۔ تو جو آج آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، تو آپ انشاءاللہ اس کے اوپر بہت سارا ایسا مٹیریل دیکھیں گے، بہت سارے کورسز بھی اس کے اوپر اپلوڈ کیے جائیں گے وقت کے ساتھ ساتھ، آپ کو اپڈیٹڈ نیوز بھی دی جائیں گی۔ تو انشاءاللہ اوورآل ایک کلیکٹیو میتھڈ ہے، جیسے جیسے چینل گرو کرتا جائے گا ہم اور اسپیسیفک ہوتے چلے جائیں گے۔ آپ کے مزید جو اس بارے میں مطلب گائیڈ کمنٹس ہیں آپ کر سکتے ہیں، کچھ سجیشنز ہیں آپ کی، وہ آپ دے سکتے ہیں، لیکن جو میرا ایم اور جو گول ہے وہ یہی ہے جو ابھی آپ سے میں نے شیئر کیا۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا اگر آپ اس چینل پہ آتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہماری فیس ٹو فیس جو ہے وہ ٹاک بھی ہوا کرے گی، لائیو سیشنز بھی ہوں گے، تاکہ ہم لوگ یعنی آپ کے جو پرابلمس ہیں، جو آپ کے ایشوز ہیں، اس کو ہم سالو کرنے کی کوشش کریں۔ تو ٹھیک ہے جی، تھینک یو ویری مچ، انشاءاللہ ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ آج آپ تمام لوگوں کو میں عید الفطر کی جو ہے وہ مبارک بھی دینا چاہوں گا، اور یہ ہے کہ آپ لوگ خوش رہیں، آپ کے گھر بار میں سب آپ سے جڑے ہوئے تمام لوگ، آپ کی فیملی، ان سب کو عید کی خوشیاں نصیب ہوں، آمین۔ اللہ حافظ۔